बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। सबसे पहले नज़र डालते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। तब्दीली सरकार बन गई अवाम के लिए वबाल। महंगाई की चक्की में पिसे अवाम पर हुकूमत को जरा तरस न आया। गरीब के मुंह से निवाला छीनने का कोई मौका हुकूमत ने ना छोड़ा। आटा, दाल, चावल सभी हुए महंगे। वफाकी हुकूमत की जानिब से एक बार फिर अवाम पर महंगाई का बम गिरा दिया गया। गैस और CNG की कीमत में 21 से 23 रुपए का यकमुश्त इजाफा। हेलमेट नहीं तो सफर नहीं। हेलमेट की मुहिम शुरू होते ही शहर कायद में ट्रैफिक पुलिस मुतहर्रिक। SSP ट्रैफिक सेंट्रल की निगरानी में मुहिम जारी। सैकड़ों मोटरसाइकिल सवारों के हेलमेट ना पहनने पर चालान। कम उम्र मोटरसाइकिल सवारों के गिर्द भी घेरा तंग। SSP ट्रैफिक सेंट्रल फराह अमरीन इस मुहिम की कामयाबी के लिए पुरअज़म। कराची को खैरात नहीं, लूटा हुआ पैसा चाहिए। रियासत माँ का किरदार अदा करे, डाइन का नहीं। कराची की बासियों के लिए पानी की प्यास बुझाने के लिए MQM पाकिस्तान के रहनुमा सड़कों पर। वफाकी वजीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा, ऐवानों में कराची का मसला हल नहीं होगा। अवाम को सड़कों पर निकालने के लिए कारकुनान तैयारियां कर लें, अब फैसला सड़कों पर होगा। ख्वाजा इज़हारुल हसन का कहना था, कराची में पानी के मामले पर गली महल्ले में लोग दस्तोगरीबा हैं, अमन व अमान का मसला पैदा हो सकता है। नाज़रीन, स्टोरीज आपने देखी। सबसे पहले बात करना चाहेंगे अवाम पर गिराए गए महंगाई के बम के हवाले से। आज माली साल का पहला दिन है और आज पहले रोज़ ही CNG और गैस की कीमतों में इजाफा कर दिया गया। तकरीबन 21 से 23 रुपए का इजाफा किया गया और अवाम जो कि पहले ही महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं, आटा, दाल, सब्जियां, तमाम चीज़ें, यानी अगर हम अशिया खुर्दनोश की बात करें तो तमाम चीज़ें महंगी हैं। और साथ ही साथ अब चूँकि CNG की कीमतों में इजाफा हुआ है, इसलिए तमाम चीज़ों की कीमतों पे इसका असर ज़रूर आएगा। चाहे बच्चों की स्कूल की वैन की फ़ीस की बात की जाए या जो लोग अपनी गाड़ियों में CNG डलवा कर ऑफिस आते हैं, स्कूल बच्चों को छोड़ते हैं या रोज़मर्रा ज़िंदगी में कार का इस्तेमाल करते हैं, तो अब ज़ाहिर सी बात है इन तमाम लोगों को अपने बजट में इजाफा करना पड़ेगा। हालांकि अगर देखा जाए तो तनख्वाहों में इतना इजाफा नहीं किया गया जिस कदर महंगाई बढ़ती जा रही है। इसी हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सेनेटर हुमायूं मंदुखेल साहब। अस्सलाम वालेकुम सेनेटर साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। वालेकुम सलाम जी, क्या हाल है? खैरियत से? अल्लाह का करम सर, मैं ठीक हूँ। लेकिन सर ये जो तब्दीली हुकूमत है, यानी तब्दीली की जो हुकूमत है नए पाकिस्तान में, सर पहले ही काफ़ी महंगाई थी, डॉलर कहाँ से कहाँ पहुँच गया और अब ये आखिरी चीज़ जो कि CNG कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, जो कि गरीब आदमी का ईंधन कहलाता है। सर जो जिन लोगों के पास पैसे हैं वो तो गाड़ियों में कभी CNG लगाना पसंद नहीं करते। जाहिर सी बात है गरीब आवाम ही पेट्रोल के पैसे बचाने के लिए गाड़ियों में CNG लगाते हैं। अब CNG भी महंगी कर दी गई और 1-2 रुपये नहीं, 21 से 23 रुपए का इजाफा किया गया। क्या कहते हैं सर? इसमें 2-3 बातें हैं। एक तो ये जो हम CNG इस्तेमाल करते हैं गाड़ियों में, ये दुनिया में कहीं इस तरह होता नहीं। एक तो वैसे ही खतरनाक है और ये बहुत सारे एक्सीडेंट्स हुए हैं, उसमें लोग जल गए हैं, मर गए हैं उसमें। तो ये और आपकी सारी गैस को ख़त्म कर रहा है। ये गैस आपके घरेलू इस्तेमाल या इंडस्ट्रियल इस्तेमाल में काम आनी चाहिए। दूसरा, पाकिस्तान में वैसे ही गैस बहुत सस्ती थी, पूरी दुनिया के अगर आप डेटा उठाएं तो पाकिस्तान में बहुत सस्ती थी। तीसरी बात ये है कि ये जो आपकी 2 कंपनियां हैं गैस की, सुई साउदर्न और सुई नॉर्दर्न, ये 150 अरब का नुकसान कर रही थी। आज भी प्राइम मिनिस्टर को जो उन्होंने RY में इंटरव्यू था उसका, उसमें भी इस बात कि उनको महंगा करना पड़ा। इस वजह से अगर ये महंगा नहीं करते तो ये कंपनियां बंद हो जाएं। तो आप लोग फिर ये चाहते हैं कि कंपनियां बंद कर दें या उनको महंगी गैस दे दें। तो CNG तो मैं तो वैसे भी उसको पर्सनली अपनी बात करता हूँ, मुझे नहीं पता इसी वजह से है या नहीं, लेकिन एक तो ये कंपनियां बंद हो रही थी, इस वजह से उनको महंगा करना पड़ा। और मैं इसके गाड़ी में इस्तेमाल के बहुत सख्त खिलाफ हूँ। 2 वजह से हमारी गैस खत्म हो रही है इसकी वजह से, और दूसरा ये खतरनाक है, बहुत सारे एक्सीडेंट हुए हैं, सिलेंडर फटे हैं, उसमें लोग जल कर मर गए हैं। ये सेनेटर साहब देखिए, ये जो पॉलिसियां होती हैं सर, ये भी तो हुकूमत की बनाई हुई होती हैं। पहले ग्रीन सिस्टम के तहत इको का नाम देके
اور مطلب جتنی پاکستان میں گاڑیاں بنانے والی کمپنیاں تھیں سب نے سی این جی فٹڈ کمپنی سی این جی فٹڈ گاڑیاں بنانی شروع کی. سر ظاہر سی بات ہے حکومت کی اگر پالیسی نہیں تھی تو اتنی ماس کنورژن گاڑیوں کی کیوں کرائی گئی؟ اٹلی سے گیس کنورژن کٹس امپورٹ کی گئیں بہت ہیوی داموں, یہ تمام گاڑیاں کنورٹ ہوئیں, لوگوں کو باقاعدہ ترغیب دی گئی کہ وہ پیٹرول پہ چلانے کے بجائے سی این جی پہ گاڑیاں چلائیں. سر مطلب یہ آخر کئی سالوں سے یہ ہوتا چلا آ رہا تھا, اگر گیس کی کمی ہے تو گیس کی جو سی این جی فراہم کرنے کے جو دن ہے اس میں ناغہ کر دیا جائے. پیسے بڑھانے سے تو سر کمی پوری نہیں کی جا سکتی نا. کیا روپے پیسے جو ہیں وہ کسی ملک کے معدنی وسائل کو بڑھا سکتے ہیں؟ نہیں, روپے کو اس کو نہیں بڑھا رہے, بیسیکلی اس کو ڈسکریج بھی کیا جانا چاہیے. قیمت آپ بڑھاتے ہیں تو ڈسکریج. آپ کو یاد ہوگا ایک زمانے میں آپ کا پیٹرول مہنگا اور ڈیزل سستا ہوا کرتا تھا, پھر ایسا ایسا ڈیزل کو پولوشن بہت زیادہ پھیلاتا ہے, اس وجہ سے ان کو ڈیزل کو مہنگا کیا گیا. آج بھی آپ دیکھ رہے ہیں تو ڈیزل مہنگا ہے اور پیٹرول سستا ہے, تو اس وجہ سے یہ ایک تو یہ ہے. دوسرا یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی حکومت کے پالیسی میں ہوتا ہے, یہ تو بہت پرانی, پتہ نہیں 2003-4 اس وقت مشرف گورنمنٹ تھا یا پیپلز پارٹی گورنمنٹ میں یہ سی این جی اس وقت پروان چڑھا تھا. یہ ہماری گورنمنٹ میں تو ابھی کچھ 8-10 مہینے ہوئے ہیں. یہ تو اس وقت یہ سی این جی کو انکریج کیا گیا اور غلط کیا گیا. اس وقت بھی میں سمجھتا ہوں نہیں کرنا چاہیے تھا. پہلے لوگوں نے خود لگانا شروع کیا, بعد میں شاید وہ کمپنیوں نے بھی اپنے کمپنی فٹڈ وہ لگانا شروع کیا. اچھا سر, ٹرینوں کے کرایوں میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے جس کا اطلاق آج سے ہوگا. کرائے دیکھیں جو آپ دیکھیں کوئی ہزاروں میں نہیں بڑھائے, کوئی 200-300 اس طرح سے بڑھے ہیں. کوئی 8% کے قریب کرایے میں اضافہ کیا گیا ہے, 5 سے 8%. آپ بیس تو دیکھیں ہے ٹوٹل ہے کتنا, جس کا 8% کتنا بنتا ہے. دیکھیں ریلوے بھی خسارے میں جا رہا ہے, تقریباً 40-45 ارب روپے خسارے میں جا رہا ہے. تو یہ خسارے سے کس طرح نکلیں گے؟ پہلے حکومتوں نے اپنے صرف اپنے ووٹ بینک کھو دینے کی وجہ سے یہ مشکل فیصلے نہیں کیے. اب ہماری حکومت جو ہے نا وہ مشکل فیصلے کرے, لیکن ڈائریکشن صحیح ہے. تھوڑا وقت لگے گا, انشاءاللہ بہتر اور بہتری آئے گی. سینیٹر صاحب تقریباً کتنا اور وقت لگے گا جب عوام کو کوئی ریلیف ملے گا؟ دیکھیں وقت تو لگے گا, اس میں تقریباً سال بھی لگ سکتا ہے, اس میں 6 مہینے سے سال تک لگ سکتا ہے. لیکن آپ کا یہ ابھی بجٹ پاس ہو گیا, آئی ایم ایف کے پروگرام ہے, اس کے بعد چیزیں اسموتھن آؤٹ شروع ہوں گی. آپ کا منی لانڈرنگ کے اوپر کریک ڈاؤن ہو رہا ہے, جس سے آپ کے ریمیٹنسز جو 8-10 ارب ڈالر بڑھ جائیں گی. دوسرا آپ کے جو نا ایف بی آر میں جو آپ یہ فائلر بڑھا رہے ہیں اور ریفارمز کر رہے ہیں, اس سے آپ کو بہت ریونیو بڑھے گا آپ کا. اور اس کے علاوہ جو کرپشنز کے اوپر جو کریک ڈاؤن کیا ہے اس سے بھی آپ کو بہت سارے اربوں ڈالر ملیں گے. سینیٹر صاحب کہا یہ جا رہا ہے کہ ایمنسٹی اسکیم جو نکالی گئی اس سے کوئی خاطر خواہ اضافہ نہیں ہوا, کوئی خاص فنڈز کلیکٹ نہیں ہو سکے. اگر دیکھا جائے تو بعد نظر ایمنسٹی اسکیم فلاپ نظر آئی. جتنے جو ایک اسپیکولیٹ کیا جا رہا تھا کہ شاید محصولات یا اس ایمنسٹی اسکیم میں ٹیکس کی جو وصول ہوئی ہے وہ بہت زیادہ ہو جائے, لیکن کوئی خاطر خواہ نتائج سامنے نہیں آئے ہیں ایمنسٹی اسکیم کے. دیکھیں جو ایمنسٹی اسکیم میں جو ایک تو یہ ایمنسٹی, اس کو آپ کم کہہ سکتے ہیں, آپ ایسٹ ڈکلیریشن اسکیم زیادہ کہہ سکتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ اس لیے نہیں کہ کسی سے ریونیو جنریٹ کرنا تھا, ظاہر ہے کچھ تو لینا تھا ان سے جو لوگوں نے ٹیکس نہیں دیے. یہ صرف ان کو فائلر بنانے کا تھا, اور فائلر 1 لاکھ لوگوں نے اس کو تقریباً اویل کیا ہے. اور جنہوں نے نہیں کیا, بہت سارے لوگ تو یہاں پہ یہ کہتے ہیں کہ جی ایسی اسکیمیں پھر آتی ہیں اور پھر آتی ہیں, لیکن میں بتا دوں دوبارہ نہیں آئیں گے. وہ لوگ جنہوں نے نہیں اویل کیا اور جو اس میں آ سکتے تھے وہ پچھتائیں گے, آپ دیکھیں گے وہ پچھتائیں گے. اور جنہوں نے آیا ان کو وہ خوش قسمت ہیں کہ جی انہوں نے تھوڑی سی پیسے دے کر کے فائلر بن گئے, آگے ان کے لیے مسائل نہیں ہوں گے. جنہوں نے نہیں کیا ان کے لیے مسائل کھڑے ہوں گے. سر کیا سمجھتے ہیں, کیا مطلب اب اس ایمنسٹی اسکیم کے ختم ہونے کے بعد بھی جو شرائط اس میں دی گئی ہیں اس کے حساب سے تو صرف شرح جو ہے ٹیکس کی وہ بڑھ جائے گی, ایمنسٹی تو ابھی بھی جاری رہے گی. یہ کوئی 30 جون کو یہ اسکیم ٹوٹلی ختم نہیں ہو گئی, 4% کی جگہ 14% ہو جائے گی شرح, لیکن ابھی فی الحال کسی قسم کا کوئی گھیرا نہیں تنگ ہونے والا. نہیں, گھیرا تنگ ہونے والا ہے. بے نامی, آج خان صاحب کے انٹرویو آپ نے نہیں سنا, آج سے شروع ہو رہا ہے. بے نامی جو جائیدادیں ہیں اس کے اوپر کریک ڈاؤن ہوگا.
وہ ضبط ہوں گی، فورفیٹ ہوں گی، اور بہت اس طرح سے ہیں جو بھی بے نامی اکاؤنٹس ہیں یا بے نامی جائیداد ہے یا کوئی اور چیز بے نامی پڑی ہوئی ہے، کہیں پہ بھی کچھ بھی ہے، آپ کے شیئرز ہیں، وہ سب کچھ جو ہے نا وہ گورنمنٹ اس کو فورفیٹ کرے گی. لوگ بھول جائیں گے. لوگوں کا خیال ہے کہ پہلے کی طرح نہیں ہونے والا. یہاں پہ خان صاحب نے بار بار کہا مشکل سے رسپانس بہت زیادہ ہے، رش بہت زیادہ تھا تو 3 دن بڑھا ہے، 3 دن سے آگے بڑھا نہیں سکتے ورنہ ہم بڑھا دیتے. تو یہ کسی کا یہ خیال ہے کہ وہ بعد میں آرام سے پھرتا رہے گا اور اس کے پاس یہ بے نامی اور جو لوٹی ہوئی دولت یا ٹیکس نہ پے کر کے پیسے جو یا جائیداد پڑی ہوئی ہے وہ اسی کے ساتھ چلتا رہے گا، یہ اس کی خام خیالی ہے. یہ بتائیے گا ڈالر کی کوئی حد مقرر کی جائے گی یا اگر مزید اسی طرح ڈالر کی پرائس میں اضافہ ہوتا رہا تو کیا ماضی کی حکومتوں کی طرح حکومت کا کوئی پلان ہے کہ کسی نہ کسی طرح اس ڈالر کی قیمت کو روکنے کے لیے یا تو کچھ دن کے لیے فورن اکاؤنٹس روکے جائیں، سیز کیے جائیں، یا ڈالر کی جو خرید و فروخت ہے اس پہ پابندی لگائی جائے تاکہ یہ جو قیمت بڑھتی چلی جا رہی ہے، پاکستان کا روپیہ جو سستا ہوتا چلا جا رہا ہے ڈالر کی قدر کے مقابلے میں، تو ایسی کوئی پلان کر رہے ہیں یا اسی طرح بے لگام ڈالر مزید مہنگا ہوتا چلا جائے گا؟ دیکھیں اس میں 2 چیزیں ہیں. ایک یہ ہے کہ ویسے آپ دیکھیں تو آپ کا 60 ارب ڈالر کا امپورٹ ہے، آپ کا 24 ارب ڈالر جو ہے وہ ایکسپورٹ ہے، 21 ارب ڈالر آپ کی. یہ ہماری حکومت جس وقت ہم نے سنبھالی حکومت اس وقت 21 ارب ڈالر ریمیٹنس دیے سارے، تو 15 ارب ڈالر کا ڈفرنس ہے. تو 15 ارب ڈالر کا آپ کا ہر وقت ڈالر زیادہ ڈیمانڈ میں ہوتا ہے. اچھا، اب ہم نے اس میں جو امپورٹ لسٹ میں کچھ چیزیں بین کی ہیں، کچھ پہ ڈیوٹیاں بڑھائی ہیں اور ریمیٹنسز بڑھائے ہیں اور کچھ ایکسپورٹ بڑھی ہے، اس سے 4 ارب ڈالر کا فرق پڑا ہے. اس کا فرق آپ کا 11 ارب ڈالر رہ گیا. اس کے بعد یہ ہے کہ اس میں بہت سارے مافیاز انوالو ہیں. ابھی ان کے اوپر بھی کریک ڈاؤن کریں گے. یہ جو منی لانڈرنگ کے اوپر کریک ڈاؤن ہوگی تو ان بہت سارے لوگوں کے اوپر کریک ڈاؤن ہوگی جو یہ ڈالر ہولڈ کرتے ہیں یا اس گیم میں شامل ہیں. اس میں کچھ بینکرز بھی ہیں، کچھ سیاسی پارٹیاں کے لوگ ہیں جو پیچھے ان بینکروں کے ہیں جو یہ سارا کروا رہے ہیں. وہ صرف پی ٹی آئی کی حکومت کو ناکام کرنا چاہتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ملک کا کباڑہ کر رہے ہیں. اپنی دشمنی میں، اپنے رائیولری میں وہ پاکستان کے ساتھ بہت برا کر رہے ہیں ابھی، لیکن ان کو پتہ چل جائے گا کہ جی اس کے بعد ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. مطلب ماضی میں جب بھی ایسا کچھ ہوتا تھا حکومت کی جانب سے سٹیپس لیے جاتے تھے، ڈالر کی قیمت اگر 10 روپے بڑھ جایا کرتی تھی تو فوراً کچھ ایسے سٹیپس لے لیے جاتے تھے جن سے یا تو ڈالر کی قیمت ایک جگہ رک جاتی تھی یا واپس اسے اسی سطح پہ لے آیا جاتا تھا جس سطح سے یہ قیمت بڑھی ہوتی تھی. ہم نے ماضی میں ایسا بہت دیکھا ہے. وزیر اعظم عمران خان صاحب سے جب سوال کیا جاتا ہے تو پہلے تو وہ لا علمی کا اظہار کر دیتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں کہ ڈالر کی قیمت کتنی چل رہی ہے، یا اس میں اگر کوئی اضافہ ہوا ہے تو اس کی منظوری اسٹیٹ بینک کی طرف سے نہیں دی گئی. تو سر مطلب ایسا کیسے ممکن ہے کہ وزیر خزانہ کو نہ پتہ ہو ڈالر کی قیمت کیا چل رہی ہے، اسٹیٹ بینک کی نالج میں نہ ہو، وزیر اعظم صاحب کو نہ پتہ ہو کہ ڈالر کی قیمت کیا چل رہی ہے؟ یہ ضرور کہتے ہیں کہ ڈالر کی قیمت بڑھنے کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ جو لوگ اپوزیشن میں بیٹھے ہیں، جنہوں نے پہلے، یعنی جو الزام لگایا جاتا ہے کہ جنہوں نے پہلے پاکستان کا پیسہ لوٹا ہے، انہوں نے ڈالر کی صورت میں اس کو منتقل کیا ہے، جس کی وجہ سے ڈالر کی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے. لیکن سر یہ تو کوئی جواب نہیں ہوا نا، کوئی ریمیڈی، کوئی چیز، کوئی حکومت کی جانب سے سٹیپس کوئی خاطر خواہ نظر نہیں آ رہے ہیں. سر ابھی آپ دیکھیں گے یہ جو منی لانڈرنگ کے اوپر کریک ڈاؤن ہوگی تو اس سے پھر یہ اریسٹ ہوگا، کیونکہ بہت سارے لوگ آپ جو کرپشن کا پیسہ ہے اور کرپشن کے اوپر کریک ڈاؤن کر رہے ہیں تو بہت سارے لوگ اس کو ڈالر میں چینج کرا کر کے اس کو باہر لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اس وجہ سے بھی ڈالر کا وہ بڑا ہے اور یہ ایک پلان بھی ہے، ایک کانسپریسی بھی ہے اور ظاہر اپوزیشن نے تو یہی کہنا ہے. لیکن ڈالر جو ہے نا ایک جنرلی ان ڈیمانڈ زیادہ ہے کیونکہ آپ کی امپورٹ زیادہ ہے، ایکسپورٹ کم ہے، ان کمنگ کم ہے، آؤٹ گوئنگ زیادہ ہے. تو اس کو ویسے بھی مارکیٹ میکینزم جو ہے نا اس کو کنٹرول کرتی ہے اور اس دور میں کچھ سازشیں کو بہت زیادہ ہو گئی ہیں. تو سینیٹر صاحب آپ کو ایک بات میں لاسٹ صرف آپ سے بات کرنا چاہوں گا، وہ یہ ہے کہ ڈالر کی قیمت میں اضافے کی وجہ سے اب جو کاروباری طبقہ ہے یا انویسٹر طبقہ جو ہے نا، اس نے بجائے اس کے کہ پاکستان میں پراپرٹیز میں پیسے لگائے جاتے، کاروبار میں پیسے لگائے جاتے، لوگ اب سونا یا ڈالر خرید رہے ہیں کیونکہ لوگوں سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ڈالر شاید
180 190 रुपए तक जाए या शायद उससे भी ज़्यादा तजावुज़ कर जाए, तो अब लोगों ने अपनी जो सेविंग्स हैं उसे बजाय इसके कि किसी कारोबार में लगाएं, प्रॉपर्टीज़ में लगाएं, अब डॉलर में इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया है। डॉलर मज़ीद ऊपर जाता जा रहा है, पाकिस्तान में कारोबारी हालात ख़राब होते जा रहे हैं, चाहे प्रॉपर्टी की वैल्यू आप देखें या और दूसरी कारोबारी हालात देखें, तो सबके हालात डाउन होते जा रहे हैं। सबसे ज़्यादा लोग डॉलर में इन्वेस्ट कर रहे हैं। सर, कोई रोकथाम की जाएगी या हो रही है या कोई प्लानिंग की जा रही है इसकी? देखिए, ये तो बहुत ही बदकिस्मती वाली बात है कि जी आप एक गलत से रोक रहे हैं तो दूसरी गलत काम करने जा रहे हैं। हम अगर प्रॉपर्टीज की कीमतें आसमान से और सारा जो करप्ट पॉलिटिशियंस का और ब्यूरोक्रेट का पैसा अगर प्रॉपर्टी में लग रहा है और हुकूमत उसके लिए कुछ कर रही है, उसको पैसे उसको नीचे लाने के लिए, ताकि आम आदमी की दस्तरस में ये आ जाए, अगर उससे पैसा निकाल के बजाय कि ये पॉजिटिव कोई कारोबार, कोई इंडस्ट्री लगाएं, कोई और वो करें, ये जा करके डॉलर खरीद रहे हैं, जो इससे डॉलर महंगा हो रहा है उसमें भी मुल्क का कबाड़ा हो रहा है। अगर उससे सोना खरीद रहे हैं तो सोना भी महंगा हो रहा है। ये अब इमरान खान क्या करे, और तो यही कर सकते हैं कि एक गलत को ठीक करें। तो अब लोग ठीक होने नहीं चाहते तो फिर इस कौम का अल्लाह ही हाफिज है, फिर बंद कर देते हैं, फिर हम भी चले जाते हैं बाहर। मतलब अगर यहाँ पे लोगों ने ये तैयार करके रखा हुआ है कि जी मतलब कोई सही काम करना ही नहीं है उन्होंने। आप खुद कह रहे हैं कि लोगों ने वहाँ पे कम किया। अब प्रॉपर्टी आप में देखें, मेरा घर था 3 करोड़ का, मैंने लिया, मैंने बेचा 5 करोड़, अब 15 करोड़ रुपए का वही घर मिल रहा है। यानी 10 साल पुराना होकर के 3 करोड़ से कौन से उसको सुरखाब के पर लग गए हैं कि जी वो 15 करोड़ तक पहुंच गया। ये तो यही सारी स्पेकुलेशन, इसी में करप्शन का पैसा प्रॉपर्टी में लगा, आम आदमी के दस्तरस से बाहर हो गया। अब उसको काबू करने की कोशिश की तो लोग डॉलर में खरीदे, अब डॉलर ऊपर चल रहा है। उसके लिए भी इक़दाम कर रही है गवर्नमेंट। तो मैंने आपको कहा मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर इसको भी अरेस्ट करेंगे, इस प्रॉब्लम को, इस आउटफ्लो को अरेस्ट करेंगे। लेकिन लोगों को भी तो देखना चाहिए, उनका भी ये मुल्क है, उनको भी इमरान खान से ना सही लेकिन उस मुल्क से तो प्यार होना चाहिए जो लोग ये कर रहे हैं। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया। सेनेटर हुमायूं मंदोखेल साहब जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हमारे साथ इस प्रोग्राम में मौजूद थे। नाज़रीन, छोटा सा वक्फा, एक वक्फे के बाद दोबारा जब आपकी खिदमत में हाजिर होंगे तो इसी स्टोरी पे हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ भी लेना चाहेंगे कि उनका क्या कहना है इस महंगाई के हवाले से। कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे जो आवाम पे महंगाई का बम गिराया गया, यानी CNG और गैस, नेशनल गैस की कीमत में 21 से 23 रुपए का इजाफा कर दिया गया। इसके अलावा अगर हम बात करें ट्रेनों में किराए के इजाफे के हवाले से, तो वहाँ पे भी हमें महंगाई नज़र आती है। इसके अलावा जिस चीज़ पे भी आप नज़र डालेंगे उसकी कीमत अब यानी ख़ास तौर पे पिछले 1-2 महीनों में काफ़ी तजावुज़ कर गई। इसी हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं और सेनेटर हैं कादिर खान मंदोखेल साहब। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं कादिर खान मंदोखेल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम कादिर खान मंदोखेल साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। सर, मेरी आवाज़ सुन सकते हैं आप? जी बिल्कुल, आवाज आ रही है। सेनेटर में नहीं हो मेरे भाई? जी सर, वो एक्चुअली आपसे पहले सेनेटर हुमायूं मंदोखेल साहब मेरे साथ थे, तो आज मेरे ख्याल में हमारे प्रोग्राम में कुछ आप भी मौजूद हैं और उससे पहले सेनेटर हुमायूं मंदोखेल मौजूद थे। तो मंदोखेल बिरादरी जो है ना, वो हमारे आज इस प्रोग्राम पे काफ़ी मेहरबान लग रही है। सर, ये जो महंगाई का बम गिराया गया आवाम पे, ख़ास तौर पे अगर हम बात करें कंप्रेस्ड नेचुरल गैस की, जो कि CNG है, आम इसको अल्फाज में गरीब आवाम का ईंधन कहा जाता है। जो लोग पेट्रोल अफोर्ड नहीं कर सकते वो ज़्यादातर CNG अपनी गाड़ियों में यूज़ करते हैं, बसेस में CNG यूज़ की जाती है। लेकिन सर, अब ये भी तकरीबन 21 से 23 रुपए का इजाफा इसमें किया गया है। क्या कहते हैं सर आप? मेरे ख्याल में मीडिया जो ना बड़ी जबरदस्त तजिया इस पे कर सकती है। इस चीज का रू मैं CNG के लिए रू, जो आम गरीब लोग, जो मिडिल क्लास के लोग जो पेट्रोल अफोर्ड नहीं कर सकते थे, वो CNG गाड़ियों पे 40-40, 45-45 हजार की किट लगा के इस उम्मीद के कि चलो ये सस्ती एक वो है पेट्रोल की बचत होगी, वो भी उन्होंने 125 रुपए कर दी है। तो आप मुझे बताओ, बाकी दालें, घी और गैस 200% महंगी, पेट्रोल का हाल आपके सामने है, और फिर उसके अलावा जो ना आप करेंसी का आप देख रहे हैं बेड़ा गर्क हो चुका है। वही इमरान खान साहब पे क्या आजकल तो है पाकिस्तान के हुक्मरान यकीनन, तो वो कहते थे ना कि अगर $1 बढ़ता है तो 1 अरब रुपए
یا 100 ارب रुपए बढ़ते हैं, वो क्या करते थे? तो जरा ये भी क्लिप को आप सुनाया करें हमारे तहरीक इंसाफ के, और खास तौर से मायूस खान तो मेरे भाई है, मायूस खान मंदोखेल साहब जी तो सर। उनको ये सुनाया करे कि इनको ये सुनाया करिए सारी क्लिप उनकी, हमें और आपको सवाल करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी ना उसमें। और अब दूसरी बात ये कि वो बात कर रहे और फिर अब सूरत ये है, मैं थोड़ी सी आपके मौजू से हट के बात करूंगा। अभी राना सनाउल्लाह के खिलाफ वो पाकिस्तान का बच्चा भी, मैं कानून की तालिब इल्म की हिस्से से कहता हूँ, पाकिस्तान का बच्चा भी जानता है कि इससे बड़ा बेवकूफाना केस तो हो ही नहीं सकता है कि आप उसको वैसे ही बंद कर लेते, मोहब्बत में बंद कर लेते, वो खुशी खुशी चला जाता। आपने मुंशियात के केस में एक इतना बड़े लेवल के पंजाब का सदर, तो सवाल ये है कि इनके साथ ये असल में लोगों का तवज्जो इन चीजों से हटाना चाह रहे हैं कि जो महंगाई का तूफान आ रहा है, और खुद तहरीक इंसाफ के कारकुन को जो है ना वो गालियां दे रहे हैं। और इमाम खान साहब ने कहा कि लोगों को जो है चीज होना चाहिए, लोगों ने पैसे मनी लानी चाहिए। जरा आप अपने कैंडिडेट से पूछे, आप वजीर पानी से पूछे, फैसल वाडा से, जो उनकी अपने डॉक्यूमेंट्स में डिक्लेयर किए इसने यूएई की और इंग्लैंड के और मलेशिया की प्रॉपर्टी, जरा ये पूछिए ये प्रॉपर्टी के पैसे आप पाकिस्तान से कैसे ले गया? क्या आप तजूरी से ले गया, बैंक से ले गए, किस तरह ले गए, वो बताओ जरा। वो बने फिर अलीमा खान साहबा और इनकी दूसरी बहन जो शौकत खानम की चंदे ज़कात वो इनके पास जमा करते थे, और 1 खरब 7 अरब रुपए उन्होंने वहां पे डिक्लेयर किए। और पाकिस्तान की तारीख में फिर मैं कानून की तालिब इल्म की हिस्से से कहता हूँ कि जुर्म कबूल किए उन्होंने, जुर्माना अदा किया है, टैक्स भरा है उसका, इससे बड़ी। और फिर मैं ये भी खान साहब की बात याद दिलाऊं कि जो ये एमनेस्टी स्कीम है, सर ये बताइएगा सर, कादिर खान मंदोखेल साहब, आपसे ही जानना चाहूंगा, आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का साथ दे रही है। अगर माजी में याद हो तो सर सरे महल का केस और बाकी जो केसेस हैं वो भी तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे और ख़ास तौर पे आसिफ अली जरदारी साहब पे, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पे ये केसेस बनाए गए सर। तो वो भी तो मतलब आज को आप उनका साथ दे रहे हैं, कल को आपकी हुकूमत जब हटाई गई थी उस वक्त आप पे ही ये केसेस बनाए गए थे। देखिए, जब तहरीक इंसाफ अपोजिशन में थी तो नवाज शरीफ साहब हुकूमत में थे तो हम इनकी भी साथ थे। तो ये मतलब ये नहीं होता है कि हम नवाज शरीफ साहब का साथ दे रहे हैं, बिल्कुल नहीं दे रहे हैं उनका साथ। लेकिन ये तो मिसाक़ जमहूरियत पे दस्तखत होने के बाद से हालात थोड़े बदले हैं, अदरवाइज पहले तो सर काफी इंतकाम की सियासत की गई है। यकीनन बदले गए हैं। और पीपल्स पार्टी के अलावा मैं एक अदना सा कारकुन मेरे खिलाफ एक लाउड स्पीकर स्पीच के ऊपर मेरे साथियों पे इंसदादी दहशतगर्दी के मुकदमे दर्ज किए हैं राना सनाउल्लाह साहब के हुक्म पे। मैं फिर भी उसकी तारीफ आज करूंगा। देखो, गलत का मतलब ये थोड़ी है कि अगर मेरे साथ ज्यादती हो गई है तो मैं उनको भी बुरा भला कहूं। मैं खुद राना सनाउल्लाह साहब के आज की मुकदमे की मजम्मत करता हूं, जो कि खुद उसने मेरे खिलाफ और मेरे रेलवे के साथियों के खिलाफ लाउड स्पीकर एक्ट के तहत इंसदादी दहशतगर्दी के मुकदमे किए और हमारे कारकुनों को हैदराबाद और पता नहीं कहां का उनको शेयर कराइए। तो सवाल ये है कि अगर एक आदमी ने गलत किया तो मैं उसको गलत कहूं, अगर वो करूं अपने इंतकाम की वजह से उनको बुरा भला कहूं, तो ये मुनासिब नहीं है। दूसरी बात, मॉडल टाउन वाला जो वाकया था जिसमें पैट के कारकुनान पे फायरिंग की गई, तशद्दुद किया गया, वहां क्या आप राना सनाउल्लाह साहब का साथ देते हैं या उस पॉइंट पे आप कहते हैं कि नहीं वो गलत किया गया था? पुलिस को जो अहकामात दिए गए थे जिसमें काफी डीजे बट और काफी सारे लोग जो हैं वो सामने आए थे जिन्होंने काफी डंडे चलाए, सारा कुछ किया, तो सर क्या उस पॉइंट पे भी आप राना सनाउल्लाह का साथ देंगे? मैं अगर इससे पहले मेरी आप जितनी भी अगर वीडियो देखी हुई है, टेलीविजन इंटरव्यू मेरे देखे हैं, तो मैंने शदीद मुखालफत की है और मैं आज भी उनको जिम्मेदार ठहरा रहा हूँ मॉडल टाउन की उसके। लेकिन वो कजन की तरह है जो 14 की लाशें लेके घूम रहे थे पूरे पाकिस्तान में, और पीपल्स पार्टी के दौर में उन्होंने धरने दिए, बारिश और सर्दी में वो बूढ़े और बच्चों को बिठाया, वो कजन का है। उनको बताओ आ जाए, हम साथ दे रहे हैं, पहले भी हमने मीडिया में साथ दी, आज भी दे रहे हैं, आज भी मैं जिम्मेदार ठहरा रहा हूँ। लेकिन मेरे भाई फिर दोबारा बात करूंगा, आपने कानून के जरिए आपने अदालतों में उसको साबित करना है। लेकिन आप मॉडल टाउन का जो इतना सच्चा वाकया था उसको पसे पुश डाल के आपने एक झूठे मुकदमे में शख्स को आपने एक मंशियात, एक पंजाब का सदर और वजीर कानून रची को वो मंशियात अपनी जाती गाड़ी में लेके जाए, वो अकल के अंधों को कोई समझा दे। और फिर जो आदमी जिस महकमे का सरबरा है शहरियार अफरीदी साहब, उसको तो पूरा खानदान मंशियात फरोश है, उसको तो अपना जजाद भाई पकड़ा गया पिछले महीनों में जो जमानत पे रिहा हुआ है। तो अब सवाल ये कि सारे प्री प्लान है इनकी अपोजिशन को। देखिए, बात ये होता है ना कि हम उस चीज में नहीं करें, हम गलत को गलत कहेंगे। मैं मोहसन दाऊद अली वजीर की गिरफ्तारी को भी गलत कहूंगा क्योंकि उसको नाजायज गिरफ्तार किए।
ایک شخص جن کے گلے میں آر تھے اور ان کو جا کے پبلک کے سامنے ان کو دہشت گرد ڈکلیئر کیا. نہیں سر, اس پہ ہم بات نہیں کرنا چاہیں گے سر. مطلب مجھے آپ یہ بتائیں کہ یہ جو مہنگائی ہوئی ہے, یہ تمام چیزیں ہوئی ہیں, آپ کیا کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا یہ کہنا ہے کہ حالات ایسے ہیں کہ جس میں کچھ کیا نہیں جا سکتا تھا. اگر کوئی بھی حکومت ہوتی, چاہے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہوتی یا پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت ہوتی, سن 2018-2019 میں سوائے اس کے کہ مہنگائی بڑھے گی, قرضے بڑھیں گے پاکستان کے, اس کے علاوہ کوئی چارہ ہی نہیں ہے حکومت چلانے کے لیے. یہی چارہ اس سے پہلے جو پیپلز پارٹی کی حکومت تھی, نون لیگ کی حکومت تھی, جن کو آپ کرپٹ کہتے تھے, جن کو پتہ نہیں آپ کیا کیا کہتے تھے, وہاں تو مہنگائی نہیں تھی. اور پھر آپ کہتے تھے کہ پتہ نہیں کتنے ہزار وہ لے لیے, باہر سے چندے لے لیے, فنڈ لے لیے. آپ نے 10 مہینے میں 5 سال کا ریکارڈ توڑ دیے. کسی بھی حکومت نے پاکستان کی تاریخ میں اتنا زیادہ قرضہ 5,000 ارب آپ نے لیے صرف 9-10 مہینے کے اندر, اور اس کے بعد بھی ابھی سلسلہ ختم نہیں ہے. قطر جو ہے وہ کل 3 ارب ڈالر قطر نے دیے. تو بھائی قطر نے آپ کو پیسے دیے, یو اے نے 3 ارب دیے, سعودی عرب نے 3 ارب دیے, آپ کو چائنا نے دیے, اور آپ کو IMF نے 6-7 ارب ڈالر دیے. تو بھائی یہ پیسے جاتے کیا ہے؟ عوام سوشل میڈیا پہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ اتنے پیسے آپ لے رہے ہو, اور اس کے باوجود ہر آدمی کی پورا دنیا میں آدھا مغرب گھوموں, پورے دنیا میں کسی بھی ملک میں ایئرپورٹ کے اوپر پیسنجر کو ٹیکس دی آپ نے 2800 روپے لگا لیے. تو بھائی آپ کون سا قانون لاسٹ سوال آپ سے کرنا چاہوں گا. جی سر, آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر دیکھا جائے تو باقاعدہ پلاننگ کے تحت پاکستان مسلم لیگ نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی کو NRO دیا گیا. اس کے بعد یہی لوگ 10 سال کے لیے دوبارہ واپس آئے, انہوں نے 5 سال حکومت کی, ملک کو نقصان پہنچایا. پہلے بھی پیسہ لوٹا گیا تھا, دوبارہ سے پیسہ لوٹا گیا. کیا کہتے ہیں سر آپ؟ یہ الزام لگایا گیا سر, آج کی خبر ہے. ایک جملے میں آپ کو جواب دے. ابھی شام میں عمران خان صاحب نے کہا کہ نواز شریف اور زرداری جو نا NRO لے اور پیسہ واپس کرے اور جائے. تو یہ کیا ہے؟ آپ مجھ سے ایک بات پہ تو ٹھیک جائے, ایک ہی بات پہ تو رک جائے. آپ یو ٹرن کے پتہ نہیں, آپ نے یو ٹرن کے بھی مذاق اڑا لیے. ہر چوک پہ, ہر چوراہے پہ آپ کا یو ٹرن. بس خدا کو مانو, اس ملک کو آپ نے چلانا ہے. آپ نے عوام کو بڑے اثرے دیے, عوام کو بڑی آپ نے توقعات کی, آپ نے تو بے گھر کر دیے. آپ نے کراچی میں کتنی لوگوں کو بے گھر کر دیے. رمضان کے مہینے میں آپ نے بلڈوزر چلایا. آج MQM جو ان کے ساتھی ہے, جس کو یہ دہشت گرد کہتے تھے, آج وہ نفیس لوگ ہو گئے, اور آج وہ بھی احتجاج کرے. حکومت میں بیٹھے ہوئے بھی وہ احتجاج کرے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ عوام جو ہے نا, یہ عوام کے غضب سے یہ بچ نہیں سکیں گے. جتنی مہنگائی اور بے روزگاری اور جس طرح لوگوں گھر توڑے, یہ ان کا گریبان ہوگا. میں کہتا ہوں اپوزیشن کھڑی ہو نہ ہو, عوام کھڑی ہو جائے گی. آپ دیکھتے رہو 10 مہینے میں پاکستان کی تاریخ میں ایسی حکومت بتاؤ جو 10 مہینے میں اتنا اشر ہوا. تو آپ یہ سمجھ لو ماشاء اللہ کے دور میں بھی نہیں ہوا, لیکن اس کے بعد آپ انتقامی کارروائی کر رہے ہو. ٹھیک ہے سر, بہت شکریہ. قادر خان مندوخیل صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہمارے ساتھ موجود تھے. اور ناظرین, اب ہم کچھ بات کرنا چاہیں گے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے احتجاج کے حوالے سے, جو آج کراچی پریس کلب کے اطراف کیا گیا, اور جس میں یہ کہا گیا کہ ریاست کو ماں کا کردار ادا کرنا چاہیے, اور کراچی کے باسیوں کے لیے پانی کی پیاس بجھانے کے لیے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے رہنما سڑکوں پر نکلے. وفاقی وزیر انفارمیشن اینڈ ٹیکنالوجی ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کا یہ کہنا تھا کہ ایوانوں میں کراچی کا مسئلہ اب حل نہیں ہوگا. کراچی کا مسئلہ صرف سڑکوں پر حل ہو سکتا ہے, اور کارکنان لوگوں کو سڑکوں پر نکالنے کی تیاریاں کر لیں. خواجہ اظہار الحسن کا کہنا تھا کہ کراچی میں پانی کے معاملے پر گلی محلے میں لوگ دست و گریباں ہیں, اور امن و امان کا مسئلہ پیدا ہو سکتا ہے. یعنی اب کراچی کا پانی کا مسئلہ جو ہے وہ لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ بنتا چلا جا رہا ہے. ہم جس گلی میں جائیں, جس محلے میں جائیں, پانی کی شدید قلت ہے. اور اس میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو منصوبے جو پلان کیے جا رہے تھے کراچی کے لیے, اب شاید وہ منصوبے بھی قابل عمل نہیں رہے ہیں. جس میں سرفیس کے 4 کا منصوبہ ہے, جس کے لیے یعنی یہ پلان تو بہت پہلے کیا گیا تھا. اگر اس کی پلاننگ دیکھی جائے تو یہ 2008 میں تیار بھی ہو جانا تھا, لیکن ناظرین اس کی نہ تو اب تک کوئی اس کا روٹ طے کیا جا سکا, نہ اس کی زمین ایکوائر ہوئی, اور یہاں تک کہ جو فنڈ وفاقی حکومت سے K4 کے لیے ملا تھا وہ بھی موجود ہے, لیکن وہ فنڈ اب ناکافی ہے, کیونکہ یہ K4 کا منصوبہ جس کا جو ابتدائی تخمینہ لگایا گیا تھا جو کہ تقریباً 25 ارب روپے کے قریب تھا, اب وہ بڑھ کے 75 ارب سے بھی تجاوز کر گیا. اسی حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے سینئر رہنما محمد حسین صاحب. السلام علیکم محمد حسین صاحب, آپ کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں.
وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب، کیسے؟ ٹھیک ہے، خیریت سے ہیں؟ جی اللہ کا کرم، میں ٹھیک ہوں سر۔ یہ بتائیے گا کہ کراچی کا جو پانی کا مسئلہ ہے اب یہ بہت ہی شدت اختیار کرتا جا رہا ہے، خاص طور پہ جس طرح سے کراچی کا موسم اس وقت گرم ہے، اسی طرح یہ پانی کا مسئلہ شدت اختیار کرتے کرتے اب یہ ہے کہ بہت سے ایسے علاقے ہیں جہاں پورے مہینے میں شاید ایک دن بھی مشکل سے پانی آتا ہو۔ سر تو کیا اسے حل کرنے کے لیے کیا یہی احتجاج کا طریقہ استعمال کیا جائے گا یا اور بھی کوئی صورت اختیار کی جائے گی؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، آپ کو اچھی طرح علم ہے کہ یہ K4 کا منصوبہ کراچی والوں کے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ ہے۔ یہ جو پروجیکٹ ہے، میں خود جب 2007 میں منسٹر بلدیات تھا، ہم نے یہ منصوبہ بنا کے اپروو کر کے وفاق کو ایکنک کے پاس بھیج دیا تھا۔ 2008 میں آگے پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ڈیلے ہوتے ہوتے تو اس وقت جب ہم نے یہ منصوبہ اپروو کیا تھا 25 ارب روپے کا تھا۔ اب یہ تقریباً جب اتنا عرصہ اس کو گزر گیا، تقریباً 12 سال کے قریب، تو یہ منصوبہ لگ بھگ 125 ارب روپے تک پہنچ گیا ہے۔ اور اب صورتحال یہ ہے کہ جس تیزی سے اس کے اوپر کام ہونا چاہیے تھا اس تیزی سے کام نہیں ہوا۔ وفاق نے اپنے حصے کے پیسے دیتا رہا لیکن صوبائی حکومت نے اس کے اوپر اس طرح توجہ نہیں دی۔ یہ منصوبہ 3 سال میں مکمل ہونا چاہیے تھا لیکن 12 سال ہو گئے اس منصوبے کو اٹکے، اور ابھی بھی کوئی اس کا 55 سے 60% اس پہ کام مکمل ہوا ہے۔ ان کی عدم دلچسپی کا، شہری دشمن پالیسی کا، کراچی دشمن پالیسی کا اندازہ اس بات سے آپ لگا لیجئے کہ اس سال پاکستان پیپلز پارٹی کی متعصب کرپٹ حکومت نے صرف 80 کروڑ روپے اس سال K4 کے لیے رکھے ہیں، جبکہ ابھی تقریباً 55 سے 60 ارب روپے اس کے اوپر لگنے ہیں۔ اگر یہ رفتار رہی ایلوکیشن کی، پیسے دینے کی، تو یہ پھر آئندہ 25 سے 30 سال میں بھی K4 کا منصوبہ نہیں بنے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر صاحب ایک چیز اور میں بتاؤں، ایک اور منصوبہ بنایا گیا تھا 65 MGD کا جو 2 سال میں مکمل کرنا تھا۔ یہ شارٹ کٹ پروجیکٹ تھا اور یہ بنایا تھا 2011-12 میں، لیکن اس کو بھی جو ہے تقریباً 6-7 سال ہو گئے، یہ بھی سرخ فیتے کی نظر ہو گیا۔ تو یہ جو ساری صورتحال ہے، پاکستان پیپلز پارٹی باوجود اس کے کہ وفاق اپنے حصے کے پیسے دیتا رہا، یہ اس کو سرد موری کا شکار کرتے رہے، کراچی دشمنی میں، ماجد دشمنی میں۔ اچھا یہ سب دشمنی کس بات کی ہے؟ دشمنی یہ کہتے ہوئے زبان ان کی نہیں تھکتی ہے کہ کراچی ہمارے سندھ کا کیپٹل ہے، کراچی ہمارا ہب ہے، اکنامی انجن ہے، وغیرہ وغیرہ، لیکن جب دینے کی بات آتی ہے تو یوں نہیں دیتے کہ کراچی ان کو ووٹ نہیں دیتا ہے۔ تمام تر ان کی متعصبانہ پالیسی، ہاں یہ کراچی کب ان کو ووٹ دے گا؟ جب یہ کراچی کو اون کرے، کراچی کے لوگوں کے مسائل کے لیے بات کریں، کراچی کے مسائل کو حل کرنے کے لیے فنڈز دیں، لیکن ایسا ممکن نظر نہیں آ رہا۔ انہوں نے کراچی کو ایک مردہ جان سمجھ لی ہے، اس کے اوپر گٹ کی طرح ٹوٹے پڑے ہیں، یہاں کے ریونیو ریسورسز سے ان کی دلچسپی ہے۔ ڈاکٹر صاحب ایک چیز آپ کے توسط سے اور بتاتا چلوں، 2008 سے 2019 پاکستان پیپلز پارٹی گورنمنٹ ہو گئے، اس دوران میں کراچی نے سندھ کے خزانے میں اور وفاق سے جو ان کو پیسے ملے NFC ایوارڈ کے تھرو تقریباً 5282 ارب روپے ان کو مل چکے ہیں ان 11 سالوں کے دوران۔ 5282 ارب روپے یہ خالصتاً کراچی کے پیسے ہیں۔ اچھا محمد حسین صاحب، اس پہ ایک سوال آپ سے کرنا چاہوں گا جو کہ عام دوسری جو خاص طور پہ سیاسی جماعتیں ہیں، چاہے پاکستان تحریک انصاف ہو یا پھر پاکستان پیپلز پارٹی ہو، ان کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ جب یہ منصوبہ بنایا گیا تھا اس وقت بھی متحدہ قومی موومنٹ پاکستان حکومت میں تھی، نہ صرف حکومت میں تھی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ میئر کراچی جو ہیں وہ بھی متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے تھے۔ اس کے بعد اگر ہم بات کریں 2008 سے 2013 کی، جب یہ منصوبہ ویسے 2008 میں مکمل ہو جانا تھا لیکن اس میں بھی متحدہ قومی موومنٹ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ سندھ میں بھی حکومت میں تھی، وفاق میں بھی حکومت میں تھی۔ سر کہا یہ جاتا ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کو اپنی ذمہ داری پوری کرتے ہوئے یہ منصوبہ مکمل کرنا چاہیے تھا۔ جو آج تمام باتیں کی جا رہی ہیں تو متحدہ قومی موومنٹ پاکستان نے یہ منصوبہ کیوں نہیں مکمل کیا؟ ڈاکٹر صاحب دیکھیں، یہ وہ ناعاقبت اندیش لوگ ہیں جنہیں اس کی معلومات نہیں ہے اور یہ متحدہ کے کھاتے میں اس لیے ڈالنا چاہتے ہیں تاکہ کراچی کی عوام متحدہ سے متنفر ہو۔ میں نے جس طرح آپ سے کہا کہ 2007 میں جب میں خود منسٹر تھا، ہم نے K4 کا منصوبہ بنا کر سندھ سے اپروو کر کے وفاقی گورنمنٹ کو بھیجا۔
इत्तेफाक से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट वफाक में भी आ गई 2008 में और सिंध में भी आ गई। हम 2008 में इनके साथ गवर्नमेंट में शामिल ही इसलिए हुए थे कि चाहे K4 का मंसूबा हो या आगे मर्दमशुमारी हो, हल्का बंदियां हो, ये सारी चीजें एक मुनसिफाना अंदाज में हो। इसी तरह कराची मास ट्रांजिट का प्रोजेक्ट भी था, वो है। और फिर आपको डॉक्टर साहब याद होगा, मुस्तफा कमाल जब नाजिम थे, हमने एक इंडोनेशिया या मलेशिया की कंपनी से MOU साइन किया था, एलिवेटेड एक्सप्रेसवे कायदाबाद से लेकर आपके जिना ब्रिज तक। तो ये सारे वो मंसूबे थे जिसकी वजह से हम इनके साथ गवर्नमेंट में शामिल हुए। लेकिन खासतौर पर K4 का जो मंसूबा है वो वहां पर एकनिंग में जाके रुक गया, और उसकी बुनियादी वजह प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब ने ये कही कि जी जो कराची का कोटा है, दरिया सिंध से जो पानी मिलता है वो कराची का पूरा कोटा हो चुका है, हमें K4 के लिए पानी के कोटे को बढ़ाना पड़ेगा। वो कोटा बढ़ाते बढ़ाते उसको लेट करते करते चले गए, कर रहे, और ये 3-4 साल जिसकी वजह से हम बार बार हुकूमत से, आपको याद होगा, निकल रहे थे। इनकी यकीन ध्यानी पर फिर हम दोबारा गवर्नमेंट में चले जाते थे। ये सारी इस वजह से रुकावटें डालते चले गए। उसके बाद 2013 में तो हम गवर्नमेंट से बाहर आ ही गए, 6 साल फिर ये मजीद गुजर गए। तो ये जो परसेप्शन है कहना कि MQM को ये कर लेना चाहिए था, 2007 में हमने ये मंसूबा बना के भेजा, तो भाई 8 साल में हो नहीं सकता था, 3 से 4 साल का इसकी तकमील की मुद्दत थी। लेकिन वफाकी हुकूमत ने ये जो पानी के कोटे का मसला डाल दिया, इसकी वजह से हम जो 2-3-4 साल हम खामोश रहे कि ये अब पानी का जो है कोटा बढ़ जाएगा दरिया सिंध से, लेकिन उसको बढ़ाने में 3-4 साल इन्होंने गुजार दिए और वो गवर्नमेंट ही गुजर गई। अच्छा सर, एक बात ये भी कही जाती है जो आजकल सोशल मीडिया पे भी गर्दिश कर रही है कि कराची के पानी के जितने मंसूबे हों वो तमाम दूसरी सियासी जमातों ने, जमात इस्लामी ने या दूसरी जमातों ने जो है मुकम्मल किए हैं। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के क्रेडिट पे पाकिस्तान यानी कराची के पानी का कोई मंसूबा नहीं है। हालांकि इतने साल मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान बल्दियाती हुकूमत में भी रही, चाहे वो परवेज़ मुशर्रफ का बल्दियाती निज़ाम हो या उससे पहले का निज़ाम हो, फारूक सत्तार की मेयरशिप हो, लेकिन कराची के पानी के लिए कोई काम नहीं किया गया। जो 100 MGD का इफ्तिताह किया गया था वो भी फारूक सत्तार साहब से पहले बनाया जा चुका था। सर क्या कहते हैं, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के इतने साल दौरे हुकूमत में क्या कराची के लिए पानी का कोई मंसूबा नहीं तैयार किया गया, यानी जो कि तकमील पहुंचा हो, यानी आपने बनाया हो, आपने कंस्ट्रक्ट किया और आपने उसका इफ्तिताह किया हो? देखें डॉक्टर साहब, 3 मंसूबे पानी के लिए बने, K1, K2, K3। जी सर, मैं उसी K1 का जो मंसूबा था वो फारूक सत्तार भाई के आने से पहले स्टार्ट हुआ, लेकिन उस पर तेजी से फंडिंग करते हुए फारूक सत्तार भाई के जो मेयरशिप का दौर था उसके शुरू के अदवार में उसे मुकम्मल कर लिया गया। फिर K2 का मंसूबा फारूक सत्तार हुआ, फारूक भाई ने इफ्तिताह किया था 100 MGD यानी K1 जो मंसूबा था। मैं उसी की बात कर रहा हूँ, उसी की बात कर रहा हूँ। फिर K2 का मंसूबा उन्हीं के वक्त में शुरू कर दिया गया। फिर जब वो बल्दियात के मिनिस्टर बने 1997-98 में, उस वक्त इस पर तेजी से फंडिंग करके K2 का मंसूबा मुकम्मल किया। K3 का मंसूबा मुस्तफा कमाल की मौजूदगी में शुरू किया और मुस्तफा कमाल के होते ही उसी दौरान में K3 का मंसूबा हमने मुकम्मल किया। और 2007 में जब ये K3 का मंसूबा 6 के आखिर में मुकम्मल हुआ, तो 2007 में जब मैं खुद बल्दियात का मिनिस्टर था, हमने अपने होते हुए K4 का मंसूबा भी हमने ही बनाकर वफाक को भेजा। ये लोग इसको लोगों को मिसगाइड करते हैं, गलत परसेप्शन देते हैं, और ये हमारे खाते में डालने के लिए। देखें, मुखालफिन MQM की तारीफों में तो कलमात देने से रहे, MQM की तारीफ MQM का असनाद तो देने से रहे। MQM को एक लास्ट क्वेश्चन आपसे करना चाहूंगा सर, एक लास्ट क्वेश्चन करना चाहूंगा। सिंध का जो बल्दियाती निज़ाम है, खासतौर पर जिस तरह से सिंध हुकूमत के अंडर में आता है, सर ये कहा जाता है कि ये ऑर्डिनेंस भी जो पास किया गया इसमें भी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के भी कुछ वोट्स शामिल थे। नहीं, देखें, जब ये ऑर्डिनेंस आया परवेज मुशर्रफ के टाइम पर, बाकायदा ये तमाम जितने भी नहीं सर, ये जो करंट जो सिंध लोकल गवर्नमेंट जो करंट ऑर्डिनेंस है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। नहीं, ये करंट ऑर्डिनेंस तो 2013 के बाद आया। ये 2013 के बाद 13 में, ये 14 में ये जो नया एक्ट आया है, लोकल गवर्नमेंट एक्ट, जिसके अभी तक रूल्स ऑफ बिजनेस भी नहीं बने हैं। तो ये तो इसके अंदर इन्होंने किया कि जो लोकल गवर्नमेंट मिनिस्टर होगा वो इसका चेयरमैन होगा, यानी वाटर बोर्ड की जो पोजीशन है वो वही है।
جو مصطفیٰ کمال کے ٹائم تھی، لیکن فرق یہ ہے کہ اس وقت جو ناظم سٹی ناظم تھا وہ واٹر بورڈ کا چیئرمین تھا، اور اب جو تبدیلی آئی ہے وہ یہ آئی ہے کہ واٹر بورڈ کا جو چیئرمین وہ منسٹر لوکل گورنمنٹ ہے، یعنی اس کا مقصد یہ ہو گیا کہ وہ سندھ گورنمنٹ محمد حسین صاحب آپ کو میں اپنے پروگرام میں انوائٹ کروں گا، اس پہ ہم ڈیٹیل سے بات کریں گے. سر میرے پروگرام کا وقت اب اپنے اختتام پر پہنچ رہا ہے. ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، آپ نے ہمارے پروگرام میں وقت دیا. آپ کو ہم باقاعدہ ایک پورا پروگرام آپ کے ساتھ ڈیٹیل میں کریں گے کراچی کے مسائل کے حوالے سے. ناظرین ہمارے پروگرام کا وقت اب اپنے اختتام پر پہنچتا ہے. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.